मुकद्दर तेरे अल्लामा एहसान, मुकद्दर तेरे अल्लामा एहसान, सुता उस जाते जाए जवान, साहबा नाल संग रल गए। मुकद्दर तेरे अल्लामा एहसान, मुकद्दर तेरे अल्लामा एहसान, सुता उस जाते जाए जवान, साहबा नाल संग रल गए। बनया जन्नतुल बकी दा मेहमान, बनया जन्नतुल बकी दा मेहमान, फैसला कीता है रब रहमान, साहबा नाल संग रल गए। पहले टुरया हबीबुर रहमान, पहले टुरया हबीबुर रहमान, बाद चलिया अल्लामा एहसान। ए सदमा नहीं बोलना, ए सदमा नहीं बोलना, कीता ज़ालमाने, कीता ज़ालमाने ए गुलशन वैरान, टुर गए साडे अजीम इंसान। ए सदमा नहीं बोलना, ए सदमा नहीं बोलना, ख़त्मे नबूवत, ख़त्मे नबूवत दा जर्नल है इंसान इलाही, कुरान ते हदीस दा ज़हीर हशदाई, कुरान ते हदीस दा ज़हीर हशदाई, ख़त्मे नबूवत दा है तर्जुमान, ख़त्मे नबूवत दा है तर्जुमान, सारा बदीन डर इंसान। ए सदमा नहीं बोलना, ए सदमा नहीं बोलना, अल्लामा एहसान दे, अल्लामा एहसान दे, मुकद्दर अजीम, अल्लामा एहसान दे, मुकद्दर अजीम, और जन्नतुल बकी विच सुता खुश नसीब, और जन्नतुल बकी विच, जन्नतुल बकी विच सुता खुश नसीब, खुश किस्मत ओ केड़ा इंसान, खुश किस्मत ओ केड़ा इंसान, जिन्नू मिलया पड़ोसे समान, साहबा नाल संग रल गए, साहबा नाल संग रल गए। कीता सारी जिंदगी, कीता सारी जिंदगी हक दा इजहार, कीता सारी जिंदगी, कीता सारी जिंदगी हक दा इजहार, ख़त्मे नबूवत दा है यो पहरेदार, ख़त्मे नबूवत दा है यो पहरेदार, ख़त्मे नबूवत दा है यो तर्जुमान, ख़त्मे नबूवत दा है यो तर्जुमान, कीता हर जाते हक दा ऐलान, साहबा नाल संग रल गए, साहबा नाल संग रल गए। अख विच अख पाके, अख विच अख पाके कर दस गल, अख विच अख पाके कर दस गल, हुक्मरान सुन लो फैसला अटल, निज़ाम चलसी, निज़ाम चलसी हदीस कुरान, ए सुन ले मौजूदा हुक्मरान, साहबा नाल संग रल गए, साहबा नाल संग रल गए। ओ सदाम दी सदार विच, सदाम दी सदार विच कीता जा
خطاب او صدام دی صدر وچ کیتا جا خطاب اٹھ کے صدا میں اکھے خطیب لا جواب خطاب کیتا جا عربی زبان خطاب کیتا جا عربی زبان عراق سن کے تے ہو گئے حیران صحابہ نال سنگ رل گئے صحابہ نال سنگ رل گئے او بے شک چلاؤ او بے شک چلاؤ جتنے ایٹم بم اسلام دے مخالفان نال رہنی ساڈی جنگ نہیں جانا اے خون رہے گان نہیں جانا اے خون رہے گان اے سن لے حکومت پاکستان صحابہ نال سنگ رل گئے صحابہ نال سنگ رل گئے کمو کی ستا کمو کی ستا کمو کی دا جوان کمو کی ستا کمو کی دا جوان او جنت البقی ستا علامہ احسان او جنت البقی ستا علامہ احسان حقانی ٹر گئے او قیمتی جوان حقانی ٹر گئے او قیمتی جوان کتا ظلمان اے گلشن ویران صحابہ نال سنگ رل گئے صحابہ نال سنگ رل گئے کاروان دعوت قرآن و حدیث مرکز جمعیت اہل حدیث پاکستان